वापस बैठ जाओ। चले जी। एवरीवन शुड बी लुकिंग एट द बोर्ड। जी बेटे। जी बोलो। नहीं समझ आई। ये नोट्स मैंने दिए किसी को प्रिंट आउट की फॉर्म में? ये सलात वाले नोट्स दिए किसी को प्रिंट आउट की फॉर्म में? हाँ। हम पिलर्स ऑफ इस्लाम पढ़ रहे थे बेटे। हमने कहा था 5 पिलर्स हैं और उनमें से हम पढ़ चुके शहादत के पिलर। और फिर हमने प्रेयर को स्टार्ट किया था। और इम्पोर्टेंस ऑफ प्रेयर आज हम स्टडी करें। प्रेयर होल्ड्स इमेंस। स्टार्ट शायद लास्ट लेक्चर में ही कर दिया था, आज आगे पढ़ रहे हैं। Prayer holds immense significance in Islam. It is the foremost duty of a Muslim and one of the 5 pillars upon which the structure of Islam stands. ये इमारत में से 5 पिलर्स में से एक इमारत में से एक पिलर है। कुरान कहता है एस्टैब्लिश प्रेयर एंड पे ज़कात एंड बाउ डाउन टू विद दोज हु बाउ। रुकू करो, जो लोग रुकू करते हैं उनके साथ। Quran also strictly condemns those who neglect their prayers. So woe to the worshippers who are neglectful of their prayers. जो लोग अपनी नमाज की तरफ ध्यान नहीं देते, उनके ऊपर अल्लाह ताला अफसोस का इजहार करते हैं। रिगार्डिंग हिपोक्रेट्स और मुनाफिकों के बारे में ये है, एंड व्हेन दे स्टैंड फॉर प्रेयर्स दे स्टैंड विद लेजीनेस एंड टू बी सीन ऑफ men एंड दे डू नॉट रिमेंबर अल्लाह बट लिटिल। मुनाफिक जो हैं जब नमाज पढ़ते हैं तो खुशी से नहीं पढ़ते, थकावट के साथ जान छुड़ाने के लिए पढ़ते हैं, और वो इसलिए पढ़ते हैं लोगों ने देखना है, इसके अलावा उनका नमाज पढ़ने का कोई मकसद नहीं होता। अल्लाह कमांडेड प्रॉफिट मूसा अलैहि सलाम, अल्लाह ताला ने माउंट तूर पे, ये सारे रेफरेंसेस हैं। सवाल के अकॉर्डिंगली जवाब देना है ना। दीज आर डिफरेंट रेफरेंसेस फॉर यू टू रिमेंबर कहाँ क्या इस्तेमाल हो सकता है। एंड एस्टैब्लिश प्रेयर फॉर रिमेम्बरेंस, अल्लाह ताला ने कहा मुझे नमाज के साथ याद करो। होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बहुत ज्यादा नमाज के बारे में तवज्जो दिलाई। द वन हु एस्टैब्लिशेस द प्रेयर एस्टैब्लिशेस द रिलीजन, जो नमाज कायम करता है दीन कायम करता है। वन हु डिस्ट्रॉयज हिज प्रेयर, जो नमाज अपने खराब करता है, डिस्ट्रॉयज हिज रिलीजन, उसका रिलीजन खराब हो जाता है। आप लोग देख लीजिए नमाज आप कैसे पढ़ते हैं, मैं भी देख रहा हूँ मैं कैसे पढ़ता हूँ। फर्दर स्टेटेड प्रेयर इज अ पिलर ऑफ रिलीजन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नमाज दीन का सुकून है, अस्सलातु इमादुद्दीन। फिर डिस्टिंग्विशिंग फैक्टर है मुस्लिम्स और नॉन मुस्लिम्स में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया काफिर और मुसलमान के दरमियान फर्क ही कहाँ से पता लगता है? नमाज से। किससे पता लगता है? सो यहाँ तक एक बात हो गई। यहाँ से आगे एक दूसरी बात है। निफाक, एक लफ्ज होता है इन्फाक। इन्फाक का मतलब होता है खर्चना। शायद यही इसके लिए काफी है आपको बता देना। अनफिकू फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में खर्चो। वो इन्फाक है। वो क्या है? इन्फाक है। मेरा इस वक्त टॉपिक इन्फाक नहीं नफाक है। नफाक वही लफ्ज है जिससे लफ्ज बनता है मुनाफिकत। यहाँ तो कोई प्रॉब्लम? आप में जो लोग मौजूद हैं इनमें से किस शख्स को इस बात पर डाउट है वो खड़ा हो जाए, हम उस पर कोई एतराज नहीं करेंगे। खड़ा हो जाए जो ये कहना चाहता है कि उसे लगता है कि हज़रत उमर मुसलमान नहीं थे। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खलीफा दुआम, जिसको लगता है कि वो मुसलमान नहीं थे या उनके दिल में ईमान नहीं था, प्लीज खड़ा हो जाए, हम उस पर कोई एतराज नहीं करेंगे। उसका बिलीफ सिस्टम है, इट कैन बी एनीथिंग। जी बच्चों। ये क्या हुआ इसको? कोई बच्चा नहीं खड़ा हो रहा? अच्छा जी, कोई बच्चा नहीं खड़ा हो रहा। किसी को नहीं लगता कि हज़रत उमर गैर मुस्लिम थे? सारे इस बात पर यकीन करते हैं कि मुसलमान थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफा, आई इफ आई एम नॉट रॉन्ग, शायद पता है मंगा मक्का से वापस आ रहे थे, किसी और जगह वापस आ रहे थे, तो एक पहाड़ी घाटी थी जहां से आप अगर लाहौर से इस्लामाबाद आते हैं ना, लाहौर से आप इस्लामाबाद आते हैं जब, तो
کلر کار کراس کرنے کے بعد نا درمیان میں چھوٹے سے دو ایک چھوٹا سا ٹیلا سا ہے آپ کی گاڑیوں کے درمیان، ادھر سے لکھا بھی ہوتا ہے یہاں سے دھیان سے گزرے، یہاں ہوا کا بڑا دباؤ ہوتا ہے، گاڑی پلٹ سکتی ہے، بہت چھوٹا سا پلر سا ہے جس کے درمیان سے گاڑی گزرے، چھوٹی سی ایک گھاٹی ہوتی ہے، اسی طرح کی گھاٹی میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم گزر رہے ہوتے ہیں، تو کچھ لوگ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگ پہ گئے ہوئے تھے، انہی میں سے کچھ لوگ وہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صرف ایک ہی اور صحابی گزرے، وہاں پہ کم لوگ گزر سکتے ہیں ایٹ اے ٹائم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر تیر چلاتے ہیں، قتل کی کوشش کرتے ہیں، پریزیمیبلی یہ 12 لوگ ہوتے ہیں، کتنے لوگ ہوتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یقین بچ جاتے ہیں، آگے آ جاتے ہیں، تو ایک صحابی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، اپنے انتقال سے پہلے، رحلت سے پہلے، وصال سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس صحابی کو باقاعدہ کان میں بتاتے ہیں کہ 12 لوگ ایسے ہیں میری قوم میں، یہ میرے لوگوں میں جو منافق ہیں، جو کیا ہے؟ منافق ہیں، وہ مسلمان نہیں ہے، 12 لوگ ہیں جو کیا ہے؟ منافق ہیں، کیا ہے وہ؟ اور ساتھ وعدہ لیتے ہیں یہ بات کسی کو بتانی نہیں ہے، تو ایک ہی صحابی ہوتے ہیں جن کو اسلامی روایات کے مطابق جنہیں ان 12 لوگوں کا نام پتا ہوتا ہے، باقی کسی کو ان 12 لوگوں کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کا پردہ چاک نہیں کرتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ان منافقوں کا فتح مکہ کے اوپر پردہ چاک کیا جن کا اللہ نے حکم دیا کہ بتا دو ان کے منافق ہیں، انہیں جہاں ملے انہیں قتل کر دیا جائے، یہاں تک وہ پرابلم، یا کچھ کفار تھے جن کے بارے میں کچھ 10 12 لوگ اس وقت بھی تھے جن کے بارے میں، یا زیادہ تھے جن کے بارے میں یہ فیصلہ ہوا تھا، جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت آتا ہے، حضرت عمر بار ایک دفعہ اس صحابی کو پوچھتے ہیں کہ یار میرا نام تو نہیں تھا ان میں، تو صحابی کہتے ہیں عمر I'm سوری، اللہ کے رسول کا راز ہے میں نہیں دے سکتا آپ کو، حضرت عمر سوری پوچھتے ہیں وہ کون 12 لوگ تھے، وہ کہتے ہیں سوری آئی ول ناٹ ٹیل یو، جب آخری دن میں نماز پڑھاتے وقت ان کے اوپر قتل کا حملہ ہوتا ہے اور حضرت عمر کو اسی زخم سے وہ شہید ہونے والے ہوتے ہیں، تو پھر سے اس صحابی کو بلاتے ہیں، کہتے ہیں یار میں تم اللہ اور رسول کا واسطہ دیتا ہوں، تم صرف اتنا ہی بتا دو ان 12 میں میرا نام تو نہیں ہے، تو وہ صحابی جو ہیں وہ اس ایموشنل مومنٹ میں کہتے ہیں یار یہ اللہ کے رسول کا راز ہے، کسی کو دے نہیں سکتا، ہاں میں اتنی رخصت لیتا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کہ تم اب جانے والے ہو، میں تمہیں یہ بتا دیتا ہوں کہ تمہارا ان میں نام نہیں ہے، اب آپ ذرا غور کیجئے گا کہ وہ شخص جو خلیفہ دوم ہے، مسلمانوں کی ایک بہت بڑی جماعت ہے جو اس کو ٹاپ 3 میں کنسیڈر کرتی ہے، ٹاپ 2 میں کنسیڈر کرتی ہے، وہ 10 بلیسڈ کمپینینز میں تو شامل ہے ہی ہے، اس کے باوجود وہ کیا سوال پوچھ رہا ہے کہ ان 12 لوگوں میں تو نہیں ہوں، اس سے کیا ثابت کرنا چاہتا ہوں میں؟ ہمارے معاشرے میں پاکستان میں لفظ منافقت کا مطلب غلط سمجھا جاتا ہے، منافق ہمارے یہاں اس کو کہا جاتا ہے جو دل میں کچھ اور ہو اور سامنے، میرے آن لائن والے بچوں کو ساری آواز سمجھ آ رہی ہے نا؟ جی سر. یس سر. یہاں ہم لوگ زیادہ سے زیادہ یہ سمجھ لیتے ہیں کہ منافق وہ ہوتا ہے جو دل سے مسلمان نہ ہو، اندر کافر ہو، سپائی، انڈین سپائی ہو، اصل میں منافق کا یہ مطلب، اصل میں منافق کا لفظ نفاق سے نکلا ہے، اور یہ ایسی پہاڑ ہوتی ہے کہ جس میں اس طرف بھی غار ہے اور اس طرف بھی غار ہے، اور کوئی شخص اس میں داخل ہوا ہے تو وہ دونوں میں سے کسی راستے میں سے بھی باہر نکل سکتا ہے. ڈو یو ہیو سم تھنگ؟ شور دونوں میں سے ہے اس کے پاس کچھ؟ کیا ہے دکھا؟ نہیں، کچھ اور بھی ہے. شور لائٹ والا، اچھا دکھا مجھے، پکڑائی پہنے سے دیتا ہوں واپس دکھا. تو نفاق کیا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس ایک غار ہے، آپ ایک جگہ پہ ہیں جس کے 2 دروازے ہیں، دکھاؤ، فرنٹ ڈور بیک ڈور، کہیں سے بھی باہر نکل سکتے ہیں. تو منافق اس کو سمجھا جاتا ہے، دراصل منافق وہ ہے، یہ لکھتا بھی ہے، لائٹ کہاں ہے اس کی؟ منافق وہ شخص ہوتا ہے جو کیا کرتا ہے، جو اپنے آپ کو اسلام میں داخل کرتا ہے تو لیکن مینٹلی پریپیئرڈ ہوتا ہے، اگر مسلمان نہ بھی دے تو چلو خیر ہے، ادھر کو نکل جائیں گے. جو 100% پورا داخل نہیں ہوا ہوتا، جو سوئمنگ پول میں گر کے گلا ہوا ہے، خود نہیں سوئمنگ پول میں جس نے چھلانگ ماری، جس نے اپنی کشتیاں نہیں چلائیں،
جس کا اوڑھنا بچھونا اسلام، جو مسلمانوں کے پاس بیٹھتا ہے تو اسلامی باتیں کرنی شروع کر دیتا ہے، غیر مسلموں کے پاس بیٹھتا ہے تو غیر مسلمانہ باتیں شروع کر دیتا ہے. دکھا دے کیا مسئلہ ہے. آر وی اوکے آن دس؟ ڈبل سائڈ نہیں، ہی ہیز دونوں راستے اس نے اپنے لیے چھوڑے ہوئے ہیں. اس کا مطلب ہے آپ اور میں نہ جانتے ہوئے بھی منافق ہو سکتے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہ ہو اور ہمارے دل میں منافقت ہو. تو کس کس کے پاس نہیں ہے؟ ریز یور ہینڈ، ہی ان کو دے دیں گے. وہاں ادھر دے دو پہلے. منافق کون ہوا؟ ایسا شخص جس نے پوری طرح اسلام میں داخل نہیں ہوا. اور میں آپ کو بتا رہا ہوں اس سے یہ ثابت ہوتا ہے اٹ از انٹائرلی پاسبل آپ اور میں، ہم منافقت دل میں ہو ہمارے اور ہمیں پتہ ہی نہ ہو ہمارے دل میں منافقت ہو. کیسے منافقت دل میں ہو؟ کہ ہم جو اسلام کے بارے میں، کس کو، ہم لوگ جس چیز کو دین سمجھ کے جس پہ چل رہے ہوں وہ دین کا حصہ ہی نہ ہو. ہم اس بات کے لیے مینٹلی، جیسے مثال کے طور پہ آپ گرلز مائنڈ نہیں کیجئے گا، آپ میں سے جن گرلز کے ذہن، کر لینا پھر جو ہوتا ہے کر لو، جس گرل کے ذہن میں یہ ہے کہ میں اگر درس کے لیے بیٹھوں گی، یعنی جو لڑکی یہ سمجھتی ہے کہ سر پہ دوپٹہ لینا اسلام کا لازمی حصہ ہے، یعنی سب لوگ نہیں سمجھتے لیکن جو یہ سمجھتی ہے کہ سر پہ دوپٹہ لینا اور خود کو کور کرنا لازمی حصہ ہے، نہ کریں تو گناہ ہوتا ہے، اور وہ جب بھی کسی ایسی لوگوں میں بیٹھی ہوتی ہے جہاں پر سارے ذرا نا اسلامی اسلامی ہوتے ہیں اور وہ بڑا اپنے آپ کو کور کر لیتی ہے، اور جب وہ بیٹھتی ہے ادر وائز بازار جاتی ہے تو بڑی تیار شیار ہو کے، تو پتا ہے اس کو وہ گناہ ہے لیکن وہ جا رہی ہے، کیوں؟ کیونکہ ایسے انوائرمنٹ میں یہ منافقت، یہ ہے وہ منافقت کے جہنم کے سب سے نیچے والے گڑھے میں جانا. اسی طرح جو لڑکے ہیں ماشاءاللہ جنہیں پتہ ہے کہ فحش گفتگو، فاؤل لینگویج حرام ہے اور گناہ ہے، اور وہ اسلامی اسلامی لوگوں میں ہال میں بیٹھتے ہیں تو نہیں کرتے لیکن دوستوں میں بیٹھتے ہیں تو کرتے ہیں، یہ گناہ تو ہے ہی ہے، منافقت بھی ہے، یہ جہنم کے نیچے والے گڑھے میں جانا. وہ لڑکے جنہیں یہ لگتا ہے کہ غیر محرموں کی طرف لپکنا گناہ ہے، حرام، دیکھیں ایسے بھی مسلمان ہیں جس کو گناہ سمجھتے ہی نہیں ہے، جن کے نزدیک ریلیجن میں یہ چیز منع، لیکن جن کے ذہن میں یہ ہے کہ یہ منع ہے، ان سے تو اسی بات کا ٹیسٹ لیا جائے گا. آخری جملے کے بعد آگے چلتے ہیں. جن کو اپنی بہن بیٹی کی عزت کا خیال ہے اور دوسرے کی بہن بیٹی کی عزت کا خیال، وہ منافق ہیں سارے. میں صرف یہ کلیریفائی کرنا چاہتا تھا، میرے ذہن میں بھی یہ غلط فہمی تھی کہ منافق اس کو کہتے ہیں جو اندر سے مسلمان ہوا نہیں، کافروں کا ایجنٹ ہے. لیکن جب یہ حضرت عمر والا واقعہ دیکھا اور ایک اور اس طرح کے ایک دو واقعات دیکھے جن میں صحابہ ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہیں کہ یار میں لے لیتا ہوں، صحابہ ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہیں یار میں منافق تو نہیں، اللہ کے رسول سے پوچھ رہے ہیں ہم ان میں شامل تو نہیں. اس سے کیا ثابت ہوتا ہے؟ منافقت اس کو نہیں کہتے کہ آپ انڈین سپائے ہوں، منافقت اس کو کہتے ہیں کہ آپ ہوں پاکستانی لیکن آپ پاکستانی نہ ہوں. یہاں سے میں اس بات کو اچھے سے سمجھا سکتا ہوں کیسے نہ ہو پاکستانی. آپ کا دل نہیں پاکستان کے لیے دھڑکتا، آپ جان چھڑا کے بھاگنا چاہتے ہیں، آپ کو اپنی سیٹ، اپنے پروٹوکول کی فکر ہے. آپ وردی میں بھی ہو سکتے ہیں اور غیر وردی کے بھی ہو سکتے ہیں. یہ آپ کسی فوجی کے گھر پیدا ہوئے ہیں، فوجی جرنیل بن گئے یا فوجی بریگیڈیئر بن گئے، یہ اس بات کی علامت نہیں ہے آپ پاکستانی ہیں. ہم نے ایسے فوجی بھی نکالے ہیں، کورٹ مارشل کیے ہیں جو بڑے بڑے رینکس پہ تھے اور پتہ لگا انڈیا کے لیے اسپائنگ کر رہے تھے یا موساد کے لیے کام کر رہے تھے. آپ ڈاکٹر بن گئے، انجینئر بن گئے، پولیٹیشین ہے، کوئی بات اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ آپ سچے پاکستانی. آپ کی بیہیویئر، آپ کے ایکشنز، آپ کی موٹیویشنز بتاتی ہیں آپ سچے پاکستانی. اسی طرح اسلام ہے، آپ کی موٹیویشن بتاتی ہے کہ آپ منافق ہیں کہ نہیں. یا تو کوئی پرابلم؟ اس سے کیا مراد ہے؟ آپ میں سے کچھ لوگ ہیں جو نماز کے لیے جاتے ہیں تو ان کے ذہن میں یہ ٹینشن ہوتی ہے یار کب مولوی صاحب سلام پھیریں ہم جائیں اور بریک کریں اور کھیلیں. ان کی پرائیورٹی ان کا کھیل ہے یا نماز ہے. اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کھیل رہے ہوتے ہیں، گراؤنڈ میں کھیل رہے ہوتے ہیں، عصر کے بعد مغرب تک کھیلنا ہوتا ہے اور وہ اس چیز کے انتظار میں ہوتے ہیں کب اذان ہوتی ہے تو ہم جائیں نماز کے لیے. اس کی فرسٹ پرائرٹی کھیل ہے کہ نماز؟ آپ میں سے کچھ لوگوں کی فرسٹ پرائرٹی، بہت تھوڑے لوگوں کی فرسٹ پرائرٹی پڑھائی ہے، فرسٹ پرائرٹی پڑھائی ہے. تو پڑھائی کے لیے ہر ٹائم ذہن میں تیار ہوتے ہیں، ہر بریک، ہر دعوت، ہر چھٹی پہ ان کو انتظار ہوتا ہے کہ ہمارا کام اصل جو ہے وہ کب سٹارٹ ہو رہا ہے. اور کچھ لوگ ایسے ہیں جن کی فرسٹ پرائرٹی پڑھائی نہیں ہے، ان کی فرسٹ پرائرٹی ان کا کھیل ہے، ان کی انٹرٹینمنٹ ہے، ان کا موبائل ہے. وہ انتظار کر رہے ہوتے ہیں کب سر کہیں بریک ہے تو وہ ہم اس طرف جائیں. ان دونوں کا کیا ایک جیسا رزلٹ آنا چاہیے؟
क्या इन दोनों की मोटिवेशन सेम है? क्या ये दोनों एक जैसे स्टूडेंट की इज्जत के हकदार हैं? नमाज के बारे में रेफरेंसेस देने के बाद आ जाते हैं नमाज के लिए लाजमी हिस्से क्या है। नमाज अदा करने के लिए कुछ लाजमी प्रैक्टिसेस हैं, वो नहीं की तो आपकी नमाज अदा। मिसाल के तौर पे आप रोजाना 10,000 नफल भी पढ़ते हो, लेकिन अगर आप वुजू नहीं करते आपकी कोई भी नमाज, अनलेस वुजू पॉसिबल ही नहीं है। ये कैसे हो सकता है कि वुजू पॉसिबल ना हो? वो एक 9/11 के बाद ना इन्होंने रैंडमली मुसलमानों को उठा उठा के ना, जिसपे हल्का सा भी डाउट होता था, ये उठा के इन्होंने ग्वांतानामो बे नाम की एक जगह थी जहां पे इन्होंने जेल बनाई हुई थी, जहां पे अमेरिकन लॉज एप्लीकेबल नहीं थे। वहां उनके साथ मुजरिमों जैसा वहशियाना सलूक किया जाता था, बांध दिया जाता था उनकी आंखों को, और उनके साथ बहुत हर किस्म का उनके साथ जुल्म किया जाता था। तो एक आदमी वहां से आजाद होके आया तो वो कहता है यार मैं ना, ऐसे ही हमें पट्टी बांधी हुई थी और मैं वहां खड़ा किया हुआ था, और शायद इनके कपड़े भी उतार लिए जाते थे, बहुत कुछ कर लिया जाता था, और किसी भी टाइम गोली मार देंगे। कहता मेरे साथ एक आदमी खड़ा था, वो कहता भाई तूने नमाज पढ़ी है? उसको भी पट्टी बंधी हुई है, वो भी घुटनों के बल खड़ा है, कोई वजू नहीं है। मैं हैरान रह गया, ये पागल है, मेरी इस टाइम जान की फिक्र पड़ी हुई है, ये नमाज का पूछ रहा है मुझसे। मैंने कहा नहीं। तो कहता चल जमात से नमाज पढ़ते हैं। कहता, मैंने कहा यार तुम बाएं तरफ वाला कराता है, जब दो लोग जमाते हैं ना, दाएं दाएं तरफ वाला। कहता तुम बाएं तरफ खड़े हो, तुम जमात शुरू कराओ। कहता कोई वजू नहीं है, हिल भी नहीं सकते। साथ ही कहता वो अमेरिकी फौजी आ गया, उसने कहा अब तुम्हारी आवाज निकली, मैं गोली मारूंगा, गला काट दूंगा। आंखों में भी पट्टी बांधा है, वजू भी नहीं किया हुआ। कहना चल नमाज का टाइम नहीं लग रहा, नमाज का टाइम हो गया, चल नमाज पढ़िए। आप सोचें उसकी प्रायोरिटी क्या है, आपकी प्रायोरिटी क्या है? सिर्फ एक यही हालत है मैं समझता हूँ जिसमें वजू के बगैर, यहाँ वजू से यानी वजू नहीं तो तयम्मुम है, वरना वजू के बगैर नमाज। इंपॉर्टेंस ऑफ क्लीनलीनेस जनाब, बड़ा लाजमी है। अल्लाह ताला ने फरमाया जगह पाक होनी चाहिए। आप अल्लाह पाक साफ है और वो पाकीज़गी को पसंद करता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और नज़ाफ़त मिनल ईमान, ये ईमान का हिस्सा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये नमाज कुंज की जो सफाई है वो नमाज की कुंजी है, चाबी है यानी कि। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया प्रेयर डायरेक्ट मीटिंग है अल्लाह के साथ। भाई आपने अगर अभी मिलना हो ना, मैं मिसाल के तौर पे 2 टके का आदमी होता है, जो आई एम सॉरी 2 टके का नहीं होता, मैं रेफरेंस कंपैरिजन में कह रहा हूँ। एक वजीर आजम के सामने एसएचओ की क्या बात होती है, या काउंसलर, छोड़े एसएचओ को, काउंसलर होता है मोहल्ले का, उसकी क्या बात है वजीर आजम के सामने? आर्मी चीफ के सामने छोटे मोटे कर्नल की क्या बात है? कोई बात नहीं है ना। क्या वैल्यू होती, कोई वैल्यू। लेकिन आप सोचे हमने किसी एसएचओ को मिलने जाना हो, हमने काउंसलर को मोहल्ले के को मिलने जाना है, हमने किसी छोटे मोटे कप्तान को मिलने जाना, फौजी कप्तान को मिलने जाना है, हमने किसी छोटे मोटे पॉलिटिशियन को मिलने जाना है, डॉक्टर, छोड़े डॉक्टर को भी, खवातीन ने जब दर्जी में जाना होता है तब कैसे जाती हैं भला? दर्जी में जाना है, और पता है कैसे तैयार हो गया तू? और जब अल्लाह से मिलने जाना होता, नमाज अल्लाह से मुलाकात नहीं, तब तब क्या ज्यादा फर्ज नहीं हमारा सफाई का ध्यान रखें? यानी हमारा दर्जी हमारे अल्लाह से ज्यादा अहम है? कैसे लोग हैं हम यार। अब आप सोचिए हम मुनाफिक हुए कि ना हुए? अगर सहाबा को ये टेंशन हो सकती है तो हमें तो और एक्स्ट्रा टेंशन लेनी चाहिए। हमारा प्रायोरिटी क्या है? अब्दुल आदि साहब, आपको मेरी बात सुनाई दे रही है? लग नहीं रहा आपका ध्यान मेरी बात पे है। चलो, प्रेयर डायरेक्ट मीटिंग अल्लाह से, हम श्योर करना चाहिए आप पाक साफ है। अल्लाह डज नॉट एक्सेप्ट प्रेयर्स इफ इम्प्योरिटी, आपकी नमाज पाक साफ नहीं तो खैर ये तो हमें जुमला नहीं लिखना चाहिए, अल्लाह पसंद नहीं, एक्सेप्ट नहीं करता है तो अल्लाह की मर्जी है। अल्लाह इज नॉट प्लीज्ड इफ impurities आर प्रेजेंट ऑन द बॉडी, अगर आपका जिस्म नापाक हो या जगह नापाक। क्लीनलीनेस आल्सो एनहांसेस द पर्सन, आप देखें वैसे ही बंदे की पर्सनैलिटी चेंज हो जाती है, मुंह हाथ धो के ही बड़ा फर्क पड़ जाता है। इवन एंजल्स आर डिस्प्लीज्ड विद फाउल कलर्स, फाउल ऑर्डर्स, बुरी स्मेल से एंजल्स। इस्लाम डिस्करेजेस स्मोकिंग और कंज्यूमिंग फूड्स दैट कॉज बैड ब्रेथ। स्मोकिंग का स्पेशली इसलिए लिखा है, कुछ लोगों का ख्याल है कि स्मोकिंग करने से वजू ही नहीं टूटता। एक
स्मोकिंग करने से बाद लोगों को तो लगता है वजू भी नहीं टूटता। ऐसे ही मैंने देखे नमाज पढ़ने चले जाते हैं। प्यारे बेटे, स्मोकिंग से मैं आई एम वन ऑफ दोज गाइस जिसे ये लगता है स्मोकिंग से वजू टूट जाता है। कोई डायरेक्ट हुक्म नहीं है इसके ऊपर, अपना अपना इज्तिहाद है। मुझे लगता है अगर आपने स्मोकिंग की है किसी बंदे ने, आपके पैर कोई अंकल्स वगैरह करते होंगे somebody, मुझे लगता है कि ये वजू तोड़ने वाली बातों में से है। कुछ लोगों को लगता है गाली दे दें तब भी वजू नहीं टूटता, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने कोई लिस्ट थोड़ी बताई है इस काम से। जैसे आ, हवा खारिज होने से, तखरीजे हवा से वजू टूटता है, सब इसको जानते हैं। वॉशरूम यूज करने से वजू टूटता है, सब इसको जानते हैं। लेकिन अगर आपकी किसी से लड़ाई हो गई है, उसको आपने मुंह हाथ पे चपेट मार दी, वजू टूटा है कि नहीं? गाली दे दी है, वजू टूटा है कि नहीं? कुछ लोग फिर अपनी अपनी राय है ना जी, जब अल्लाह के रसूल ने नहीं कहा तो क्यों वजू टूट गया। तो बाद लोगों का ख्याल है इन चीजों से वजू नहीं टूटता। मैं आई एम वन ऑफ दोज पीपल जिसे लगता है कि इनसे वजू टूटता है। यानी मैं उलमा के उस ग्रुप को सही समझता हूँ, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने बारी बारी हर चीज थोड़ी उसूल बता दी है। जब वजू कर लिया आपने तो काइन नमाज के लिए वजू किया, तो नमाज के अलावा आप किसी भी चीज में इन्वॉल्व है, वजू टूटेगा। हाँ, वजू करके मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, वजू नहीं टूटेगा। वजू करके मैंने फिल्में देखनी शुरू कर दी है, वजू टूटेगा कि नहीं? तब तो अब फिल्म भी नहीं होती थी, अब क्या करें? हाँ जी, डिपेंड करता है फिल्म कौन सी, वजू टूट जाता है। आप अपने अपना इज्तिहाद है ना इधर। आप अपनी इस पे अंडरस्टैंडिंग, मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है भाई, इनसे वजू टूट जाता है। कंज्यूमिंग फूड दैट कॉज बैड ब्रेथ, इससे वजू टूटता नहीं है बेटे, इससे वजू टूटता नहीं है। लेकिन इससे बाजमात नमाज पढ़ने से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप में से कभी अगर आप प्याज खाएं या चीज वाला पिज्जा खाएं, अगर आप किसी के करीब बैठ के उससे बातें करें तो इट गिव्स अ बैड ऑर्डर, बुरी स्मेल आती है। क्या होता है? बाजमात नमाज पढ़ते हैं तो साथ साथ खड़े होते हैं, तो अल्लाह के रसूल ने मना फरमाया कि यार प्याज खा के तो मस्जिद में लोगों ने क्या इसका, कैसे यार, इंजीनियर है हम सब लोग। उन्होंने सोचा अच्छा प्याज खाया, कच्चा प्याज खाने से ऐसा होता, प्याज खाया अच्छा मस्जिद ही नहीं जाना उन्होंने। और भाई अल्लाह के रसूल ने कहा था जब तुम्हें पता है नमाज पढ़ने आ रहे हो तो तुम उससे पहले ना खा के आओ प्याज। लेकिन अगर किसी ने अब खा लिया है, नमाज का टाइम, नमाज ही छोड़ दे। नहीं यार, कोई और चीज खा ला नमाज, तो स्मेल खत्म हो। और चीजें नहीं है भला जिससे स्मेल खत्म हो जाती है। माल्टे, ये जब माल्टे का दिन होता है, माल्टा खा ले, खत्म हो जाती है प्याज की स्मेल। कुली कर ले अच्छे से, ब्रश कर ले, नमाज थोड़ी छोड़नी थी। अल्लाह के रसूल ने असल में नमाज से पहले प्याज या चीज वाला ऑमलेट या चीज वाला पिज्जा खाने से मना किया था। तुसी क्या चाय खा लेने, नमाज नहीं पढ़ांगे, सुभान अल्लाह है तुसी सारे। अब प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मिसवाक रेगुलरली किया करें। मिसवाक से मुराद ऑब्वियसली मिसवाक है। बाज डेंटिस्ट तो आज के दौर के ये कहते हैं कि मॉडर्न डे में ब्रश इज बेटर देन मिसवाक। को अल्लाह के रहते तब ब्रश होता, अल्लाह के रसूल ब्रश का हुक्म देते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की एक हदीस है, अगर मुझे डर ना होता, यार तुम दोनों बाहर नहीं चले जाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हें को गैर जरूरी बात कर रहा हूँ तो बाहर चले जाओ। जरूरी बात कर रहा हूँ, तुम लोगों की बात ज्यादा जरूरी होगी है ना? नहीं नहीं, बता दो क्या बात कर रहे थे तुम दोनों? तो मैं जानना चाह, जेन्युइनली इंटरेस्टेड, क्या बात कर रहे थे? जी बताओ ना यार, सबके इल्म में इंसाफ हो। हाँ, क्या मुझे पता नहीं, मिसवाक के बारे में बात हो रही, मैं भी मिसवाक, बताओ क्या बात कर रहे थे? क्या? अभी बता दे, मिसवाक के बारे में कोई नई इन्फॉर्मेशन है, सबको पता लग जाएगी। सुनना था मिसवाक, नई इन्फॉर्मेशन नहीं थी? अभी बता दे यार, सबके सामने बताने वाली बात नहीं है। अल्लाह के रसूल ने कहा अगर मुझे ये अंदेशा ना होता मुसलमान तंग आ जाएंगे, यानी उनके लिए मुसीबत बन जाएगी ये, मैं हर नमाज से पहले हुक्म देता नमाज मिसवाक का। इफ आई हैड नॉट फाउंड, ये हदीस इधर मेंशन्ड है। स्पिरिचुअल क्लीनलीनेस भी अब ये लाजमी बात है, जाहिर सी बात है, ये फर्ज तो नहीं है, लेकिन बहरहाल स्पिरिचुअल क्लीनलीनेस लाजमी। भाई अब आप नमाज के लिए दाखिल हो और जेन में आपके कतरीना कैफ चल रही हो तो बड़ी नमाज पढ़ी आपने फिर। स्पिरिचुअल क्लीनलीनेस का मतलब है अपने ख्यालात को भी साफ करें, गंद ना भरे अपने दिल में। मैंने पहले भी बताया, जितना दिल में गंद भरेंगे उतना अल्लाह और उसका रसूल को आप बाहर कर रहे हैं। वेरीली द प्रेयर प्रिवेंट्स अ पर्सन, और कुरान का हुक्म है इन सलात तनहा अनिल फाहिशा, नमाज बुराई से इंसान को रोकती है। अब एक सवाल है, अगर नमाज बुराई से इंसान को रोकती है, क्या ऐसे लोग नहीं हैं जो रेगुलर नमाज पढ़ते हैं लेकिन घटिया इन कामों में इन्वॉल्व हैं? प्लीज, जिसको लगता है ऐसा कोई आदमी नहीं है, रेज योर हैंड।
آپ مارکیٹوں میں جائیے، اکثریت دکانوں والے لوگ ریگولر ٹائم پہ نماز پڑھتے ہیں، اور اکثریت جھوٹ بول کے مال بیچتے ہیں، اکثریت ملاوٹ کرتے ہیں۔ آپ دبئی اور اس طرح کے علاقوں میں جائیے، تھائی لینڈ، ملیشیا ٹائپ علاقوں میں، ایسے لوگ آپ کو ملیں گے ریگولر نماز پڑھتے ہیں اور ریگولر، استغفر اللہ، ریگولر زنا کرتے ہیں، زنا کے اڈوں پہ جاتے ہیں۔ آپ جائیے انہی علاقوں، چھوڑیے کہاں جانا ہے، اسلام آباد میں ہی دیکھ لیجئے، راول پنڈی میں دیکھ لیجئے، لاہور میں دیکھ لیجئے، کراچی میں دیکھ لیجئے، نماز پڑھنے والے شراب بھی پیتے ہیں۔ قرآن تو کہہ رہا ہے نماز برائی سے روکتی ہے، کیا قرآن غلط کہہ رہا ہے؟ یہ آپ کا کہنے کا ہمت نہیں پڑے گی۔ تو اصل میں کیا ہوتا ہے بیٹے، یہ نماز نہیں پڑھتے، یہ نماز پڑھنے کا دکھاوا کرتے ہیں۔ جب یہ اللہ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا نماز میں یہ کیا بول رہے ہیں، یہ ٹکرے مارتے ہیں زمین کو۔ اس یہ میں یہ کہہ رہا ہوں، اس میں تم اور میں، ہم سب شامل ہیں۔ ہم سب جو نماز ایسے پڑھتے ہیں کہ جس میں ہمارے دل میں نماز نہیں چل رہی ہوتی، وہ نماز نہیں ہے، وہ اللہ سے ملاقات۔ میں آپ کو ایسی حدیثیں اس میں لکھی نہیں ہے، آپ حیران ہوں گے، آپ کو پتہ نہیں لگتا ہے، لیکن اللہ کے رسول سے ایک روایت یہ بھی منسوب ہے، نماز منہ پہ دے ماری جاتی ہے اللہ کی طرف سے، جو نماز ٹھیک نہیں ہوتی۔ منہ پہ دے مارنا سمجھتے ہیں کیا ہوتا ہے؟ آپ کسی کو پیسے، کسی سے جا کے سامان خریدیں نا، آپ جائیں کسی پیزا برگر والی شاپوں سے برگر خریدیں، اور پیسے اس کو پکڑانے کی بجائے ایسے پھینکیں اس کی طرف پیسے، تو وہ اس پہ لڑائیاں ہو جاتی ہیں، اس بات پہ لڑائی ہو جاتی ہے کہ پیسے میری طرف پھینکے کیوں ہیں تم نے۔ ایسی میمز آپ نے دیکھی ہوگی، پھینک کے پیسے چلے اس نے اٹھائے نہیں، یا کوئی اٹھا رہا ہے تو رو رہا ہے کہ اللہ میاں میرے پہ کیا برا دور آ گیا ہے کہ مجھے ایسے بھی لوگوں کو فیس کرنا پڑ رہا ہے۔ نماز منہ پہ ماری جاتی ہے، یہ بھی ایک روایت ہے، آپ کو نظر نہیں آتا، اس کا مطلب یہ نہیں ہو نہیں رہا۔ جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک روایت ہے، برے آدمی کی جب میت ہوتی ہے، جب اس کی روح قبض کر کے عالم ارواح کی طرف لے جائی جاتی ہے، تو زمین و آسمان میں ایسی بدبو پھیل جاتی ہے کہ انسان کو اگر وہ آ جائے انسان مر جائے۔ تو کچھ چیزوں پہ اللہ نے پردہ ڈالا ہوا ہے، ہمارے سامنے نہیں ہے، آنکھوں کے سامنے نہیں، ہم انہیں انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتے، ڈزنٹ مین دے ایگزسٹ، دے ڈونٹ ایگزسٹ۔ اس لیے نماز پہ اپنے بہت دھیان رکھیں۔ کیسے کیسے صفائی کی جا سکتی ہے؟ پہلی چیز، اسلام میں آپ کو پتا ہے ایبلوشن، اردو میں، انگلش میں اس کے لیے قریب ترین لفظ ہے وضو ہے جناب۔ وضو کے کچھ فرائض ہیں بیٹے، آپ پہلے ہی قرآن میں اللہ نے حکم دیا ہوا ہے کہ اپنی نماز وضو کرو، تو کچھ فرائض اس میں سے طے ہو گئے ہیں جو قرآن نے آف کورس مینشن کر دی ہیں، اور کچھ فرائض نہیں ہیں لیکن ہونے چاہیے۔ سٹیپس ہیں وضو کے، ایسی یاد ہونے چاہیے، نیت کریں جی آپ وضو کر رہے ہیں، بسم اللہ پڑھیں، بعض روایات ہیں کلمہ شہادت پڑھیں، وہ دونوں ہاتھوں کو دھوئیں، کلی کریں اچھی طرح سے 3 دفعہ، پانی ناک میں جانا چاہیے، 3 دفعہ کریں تو بہتر ہے، پانی کی کمی ہو تو 1 دفعہ بھی ٹھیک ہے۔ ناک میں کہاں تک جانا چاہیے، اب جو آن لائن والے بچے ہیں وہ سن کے دیکھ لیں، لائیو والے میرے سامنے دیکھ لیں، یہ ناک کی جو ہڈی ہوتی ہے یہاں تک پانی جانا چاہیے۔ کیسے جاتا ہے؟ میں ایسے کرتا ہوں کہ چلو میں پانی لے کے، اپنی ہتھیلی پہ پانی لے کے ناک کے اندر داخل کرتے وقت تھوڑا سا سانس اندر کھینچتا ہوں، اتنا کہ جس سے مجھے وہ ونس اور ٹوائس کرنے کے بعد آپ کو پتا لگ جائے کہاں تک کھینچنا ہے، تو وہ اوپر جا کے فیل ہوتا ہے، اور پھر وہ پانی ناک کو جیسے ہم سنف آؤٹ کرتے ہیں اور اس کو تھرو آؤٹ کر دیا جاتا ہے پانی کو، آپ کا ناک صاف ہو جاتا ہے۔ آپ بائیں ہاتھ کی لٹل فنگر کو استعمال کرتے ہیں ناک کی صفائی کے لیے، ناک جھاڑنے کے لیے سنت طریقہ یہ ہے، اور یہ نہیں کہ ساری انگلیوں کو استعمال کر کے تو آپ اچھی طرح اندر سے ہو کے آ رہے ہیں، بائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی کا استعمال کرتے ہیں۔ اور پھر واش دا فیس فرام، آپ نے جو چہرہ دھونا ہوتا ہے یہ آپ کی ہیئر لائن جہاں پہ ہوتی ہے وہاں سے لے کے، اور جو گنجے ہو جائیں گے، ہاف گنجے ہوں گے، انہیں پتا ہوگا ان کی ہیئر لائن کہاں تک تھی، ماتھا فورہیڈ جہاں تک آتا ہے، کان، اور نیچے جہاں پہ خط کرایا جاتا ہے، گردن جہاں سے شروع ہوتی ہے وہاں تک کا چہرہ آپ نے واش کرنا ہے۔ کونیوں سمیت آپ نے بازو دھونا ہے، اس کا یہ مطلب نہیں کونی تک دھونا ہے، کونی سمیت، یعنی کونی سے اوپر تک پانی جاتا ہے۔ 3 دفعہ واش کرنا از اے گڈ وے۔ 3 دفعہ کیسے کیا جاتا ہے؟ پہلے دایاں بازو کر لیں، پھر بایاں، پھر دایاں، پھر بایاں، پھر دایاں، پھر بایاں، پھر اس کے بعد اپنا سر آپ نے مسح کرنا ہوتا ہے، آپ اپنے ہتھیلیوں پہ پانی لیتے ہیں، یہ آپ پانی لیتے ہیں ہتھیلیوں پہ، پانی گیلا یعنی کہ ہاتھ کو کر لیتے ہیں، یعنی کہ پانی گرانا آپ نے، اور پھر یہ آپ اپنی انڈیکس فنگر دونوں ہاتھوں کی جدا کرتے ہیں، اپنے باقی ہاتھ سے باقی فنگرز ملا لیتے ہیں، 3 انگلیاں جو انڈیکس فنگر کے علاوہ ہے وہ آپ اپنے ماتھے کی ہیئر لائن پہ رکھتے ہیں ان کو، اور یوں آپ اپنے سر پہ اس کو ایسے پھیرتے ہیں کہ آپ کا جو تھمب ہے وہ کان کے ارد گرد گھوم جاتا ہے، اور یہ پیچھے تک آپ لے کے جاتے ہیں،
جہاں پہ آپ کا ہاتھ مل جائے پیچھے جا کے، جہاں پہ بال ختم ہوتے ہیں گردن تک، اور واپس لے کے آنا لازمی ہے، بے شک آپ کا ایکسرسائز خراب ہو رہا ہو، اسپیشلی آپ کو کہہ رہا ہوں، اور یہ واپس لانے ہوتے ہیں۔ اور پھر اضافی طور پہ کچھ فقہ اس میں کہتے ہیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے، اپنے انڈیکس فنگر سے دونوں کان آپ نے دوبارہ، اور کان کے ارد گرد بھی انگوٹھے کے ذریعے سے آپ نے مسح کرنا ہے۔ اور مزید اضافت یہ ہے کہ الٹے ہاتھ کو آپ نے گردن تک لے کے آنا ہے۔ بعض فرقے ہمارے ہاں یہاں تک اس کو مسا کو سمجھتے ہیں، یہ ونس ہی کرنا آپ نے۔ پیارے بچوں، آپ کو سمجھ آ رہی ہے آن لائن والے بچوں کو، یا کر کے دکھا دوں ایک دفعہ آپ کو؟ سر سمجھ آ رہی ہے۔ گڈ انف ہو گیا، آگے چلتے ہیں جی۔ دونوں، پھر آپ نے آخر میں دونوں پاؤں کو دوگنا ہے، یہ ٹخنوں سمیت ہیں، پھر سے ٹخنے تک نہیں ہے، ٹخنے سمیت، یعنی ٹخنے سے اوپر تک گیلے ہونے چاہیے۔ یہ بھی 3 دفعہ کیا جاتا ہے، دایاں بایاں دایاں بایاں دایاں بایاں کرنا مشکل ہوتا ہے، اسپیشلی جب مسجد میں بیٹھ کے کر رہے ہوتے ہیں، تو آپ پہلے ہی دائیں پاؤں کو 3 دفعہ پانی بہا لیں۔ پانی چونکہ ہمارے ان علاقوں میں سکیئر سے کم ہے، 1 دفعہ ہی دھونا چاہیے، 3 دفعہ نہیں دھونا چاہیے۔ جو ہمارا پاؤں ہے اس کی فنگرز کے درمیان بھی لیفٹ لٹل فنگر کو یوز کرنا ہے آپ کو، لیفٹ ہینڈ کی باقی فنگرز کو بھی استعمال کر سکتے ہیں، موسٹ اپروپریٹ از لٹل فنگر آف دی لیفٹ ہینڈ۔ دائیں ہاتھ سے ہم کوشش کرتے ہیں پاؤں کی انگلیوں کے اندر ہاتھ نہ ڈالیں، دائیں ہاتھ سے پاؤں نہ دھوئیں۔ جس طرح ہم کوشش کرتے ہیں کہ جب اپنی نجاست صاف کرتے ہیں واش روم یوز کرنے کے بعد، تب بھی لیفٹ ہینڈ یوز کرتے ہیں، رائٹ ہینڈ یوز۔ اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، ایک وجہ یہ ہو سکتی ہے آپ شہادت کا دائیں ہاتھ سے، پاک تو آپ کا بائیں ہاتھ ہو جاتا ہے دھونے کے بعد، کھانا دائیں ہاتھ سے نہیں، فطری طور پہ انسان کا دل کرتا ہے دائیں ہاتھ سے چونکہ کھانا کھاتا ہوں، دائیں ہاتھ کو ان چیزوں کے لیے استعمال نہ کیا جائے۔ وضو ٹوٹتا کن چیزوں سے ہے؟ جو زیادہ تر لوگ جن پہ جو ایکسپٹڈ پریکٹسز ہیں، میں نے وہ ادھر لکھی ہوئی ہیں۔ آپ ان تینوں میں سے کوئی بھی چیز، آپ کی ایکسکریشن کسی بھی قسم کا واش روم کا استعمال ہے، اس سے وضو ٹوٹتا ہے۔ الٹی آ جانا، کیسی الٹی آنا؟ منہ بھر کے جو ہے، ایک تو ہوتا ہے نا اب آپ کر رہے ہیں غرارہ کر رہے ہیں، کبھی کبھی ہوتا ہے حلق میں پانی جا کے واپس آ جاتا ہے، اس کو الٹی نہیں کہتے۔ اگر آپ بیٹا بیٹھے ہوئے ہیں، ابھی میں کل ڈرائیو کر کے آیا جب واپس، تو میں رات جاگا ہوا تھا 9 بجے تک، یعنی پچھلے دن بھی جاگا ہوا تھا، وداؤٹ سلیپنگ فار ایون اے منٹ میں ڈرائیو کر کے آ گیا 9 بجے، 9:30 بجے گھر سے نکلا وہاں سے، اور تھوڑا دیر ریسٹ کر کے آ سکتا تھا، لیکن اب ہوتا ہے جب لڑائی ہو جائے تو موسٹ آف دی راستہ میں سوتا آیا ہوں، ڈرائیو میں کر رہا ہوں، لیکن میں بار بار سو رہا تھا، بار بار سو، 2-3 دفعہ کافی پی لی، پانی کی بوٹل تھی پاس، تھوڑا سا پانی پیتا تھا، تھوڑا سر پہ گراتا تھا، اتنا کہ، اور میں بار بار سو رہا تھا، بار بار تھرو آؤٹ دا وے میں سویا ہوں، کوئی 50-100 دفعہ میں سویا ہوں گا۔ اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے کہ میں زندہ صحیح سلامت واپس آ گیا ہوں۔ یہاں تک کہ ایک دفعہ تو ایسا سویا کہ مجھے پتا ایسے لگا جیسے کسی نے چیخ کی آواز دیا، اسامہ، تو میں جاگا ہوں، اینڈ اٹ واز اے ویری ڈیفیکلٹ راستہ فار می۔ یہ بات صرف اس لیے بتائی ہے، یس اٹ از اے رسکی، ڈونٹ ٹرائی دس ایٹ ہوم، اور ڈونٹ ٹرائی دس ایٹ آن دا روڈ۔ جب آپ نماز فجر کے لیے اسپیشلی جاتے ہیں نا مسجد میں، اور بعض لوگ جو پراپر روٹین فالو کرتے ہیں کہ فجر کے بعد سوتے نہیں، تو وہ جب عشاء کے لیے جاتے ہیں تو وضو کر کے جب آپ بیٹھے ہوتے ہیں اور امام کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں، بعض اوقات آپ کو نیند کا جھونکا آ جاتا ہے، جسے اونگ آنا، ٹھیک ہے؟ اگر آپ نے ٹیک لگائی ہوئی ہے نا دیوار کے ساتھ، اور آپ کو اونگ آ گئی ہے، چاہے وہ ایک لمحے کے لیے آئی ہے، آپ کا وضو ٹوٹ گیا، دوبارہ وضو کرنا۔ اگر آپ نے ٹیک نہیں لگائی ہوئی، ویسے ہی بیٹھے ہوئے چوکڑی لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں، یا دو زانوں بیٹھے ہوئے ہیں، اور اونگ آ گئی ہے جیسے چھوٹے بچوں کو نیند میں آ جاتی ہے، تو وضو نہیں ٹوٹتا۔ فرق پتہ لگ گیا کہ کب وضو ٹوٹتا؟ یس بھائی، سلار صاحب سمجھ آ گئی ہے؟ پھر لاس آف کانشیسنس، یعنی آپ بے ہوش ہو گئے، وضو ٹوٹ گیا ہے۔ بلیڈنگ، یہ بھی کون سی بلیڈنگ ہے؟ ایسی بلیڈنگ نہیں ہے وہ ہلکا خروچ آ گئی، خون بہ رہا ہے باقاعدہ، کپڑے آپ کے لال ہو گئے ہیں جس سے، وہ ایک آدھا ڈراپ کرنا از نتھنگ، دیٹس ناٹ، وہ تو دیکھو نا، نماز پڑھتے ہوئی بندہ آپ سجدے کے لیے سر رکھے، ادھر کو پتھر پڑا ہو، ہلکا سا خروچ آ جائے، خون بہنا، یعنی خون نظر آنا ہے، خون بہ جانا ہے، خون بہنا سمجھ سے؟ ہاں، اکثریت کا خیال ہے کہکا مار کے ہنسنے سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے، اور آپ کو پتا ہے نماز سے پہلے لازمی کہکے مارتے ہیں، تو وضو ٹوٹ گیا تو نماز بھی نہیں، تو اب آپ کو دوبارہ نماز پڑھنی۔
गुस्ल आ गया बेटे। अब गुस्ल एक चीज है बेटे, ये पूरा नहाना है, इसमें वुजू प्लस नहाने को गुस्ल कहते हैं। अकेले कई लोग ऐसे होते हैं, वो समझते हैं हमने नहा लिया तो हमारा वुजू, अब नमाज पढ़ सकते हैं। नो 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 नो, गुस्ल उसको कहते हैं जहाँ वुजू प्लस नहाए। ठीक है। अब जरूरी नहीं आपने हेड वॉश के लिए हेड एंड शोल्डर का शैम्पू इस्तेमाल किया है, निविया का आपने बॉडी वॉश इस्तेमाल किया है, गार्नियर का फेस वॉश, फिर आप नहाए। नो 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 नो, नहाने का मतलब पानी जिस्म पे बहाना। उसका तरीकाकार क्या है बेटे? नियत करें, वुजू करें, और वुजू करने के बाद आप पूरे बॉडी पे पानी बहाएं। 3 दफा जिस्म के दाएं हिस्से पे बहाना है, 3 दफा बाएं हिस्से पे। आप लोगों की आसानी के लिए मैं बताने लगा हूं कि मैं कैसे गुसल करता हूँ, क्योंकि मैं भी इस चीज से दो चार हुए। गुसल कैसे करना है, हमारे यहाँ मॉडर्न जमाने, तब दरियाओं पे गुसल करते थे या बाल्टी पानी के लिए आते थे। अब क्या करें? शावर लगा होता, क्या करें? तो मुख्तलिफ उलमा मुख्तलिफ तरीके बताते हैं, मैं अपना बता देता हूँ। उन जमानों में कीचड़ होता था तो हम पाँव वुजू करते थे तो पाँव नहीं धोते थे वुजू में, बाकी सारा वुजू कर लेते थे, फिर पूरे जिस्म पे पानी बहाते थे, फिर आखिर में बाहर निकलते वक्त गुसल खाने से आप पाँव धो लेते थे। मैं आज के दौर में ऐसे करता हूँ, जब पानी बाल्टी में हो तब भी ये किया जा सकता है, और शावर में आप नहाते हैं तब भी ऐसे किया जा सकता है। बाल्टी का इसलिए तस्करा कर रहा हूँ, बाज घरों में गैस नहीं होती तो गीजर का निजाम नहीं होता, तो पानी गर्म करके लोग नहाते हैं। सबसे पहले आप करें, 3 दफा हाथ धोएं अपने, जैसे वुजू के लिए धोते हैं, और वुजू के लिए हाथ जब धोते हैं तो आप उंगलियों में से उंगलियां गुजारते हैं। ऑनलाइन वाले बच्चों, आपको आवाज आ रही है? जी सर। सबने यस यस सर। सर, ओके सर, कुछ ना कुछ करते जाना है। अब आपको यस पता लग सर। गया, आपने 3 दफा हाथ धो लिए। उसके बाद अगर आपके जिस्म पर कहीं नापाकी लगी हुई है तो उस नापाकी को धोना है, और अगर नहीं लगी हुई तो आपने अपने प्राइवेट पार्ट्स को वॉश करना है, और यूज योर लेफ्ट हैंड टू वॉश योर प्राइवेट पार्ट्स। यहां तक को प्रॉब्लम किसी को? अच्छी तरह वॉश करने के बाद आप दोबारा से अब वुजू करना शुरू कर देते हैं, तो अब दोबारा से आप हाथ धोएंगे प्रॉपर। हाँ, जिस तरह वुजू किया जाता है एग्जैक्टली वैसे ही शावर के नीचे खड़े होकर वुजू किया जा सकता है। हाथ में हथेली में पानी लेके आप कुली कर सकते हैं, नाक में पानी डाल सकते हैं। मैं शावर ऑन करके थोड़ा सा, जरा सा शावर से एक कदम पीछे खड़े होकर पूरा वुजू करता हूँ, जैसे आप टूटी बेसन की चला के वुजू करते हैं। शावर थोड़ा कम खोलिए ताकि बहुत तेज पानी ना बह रहा हो, जाया ना हो पानी। वैसे ही बाजू धोए, जैसे वुजू में वो किए जाते हैं, वैसे ही मसा किया। प्रॉपर वुजू जब वसे तक कर लिया, तो मैं ये करता हूँ कि उस शॉवर के नीचे अपने हाथ दोनों, जैसे दुआ मांगने के लिए रखे जाते हैं, ऐसे हाथ लेता हूँ ताकि उसके ऊपर पानी आ जाए, हाथों में पानी जमा हो जाए, और वो पानी मैं अपने सर के ऊपर बहाता हूँ और साथ खुद शॉवर के नीचे चला जाता हूँ, एक स्टेप आगे लेके। इससे क्या होता है, बाल सर के अच्छी तरह गीले हो जाते हैं। फिर एक स्टेप पीछे लिया, हाथों में पानी लिया, क्योंकि पानी सर पे भी 3 दफा बहाना होता है। असल आप पे फर्ज ये है, 3 दफा बनाना बहाना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सजेशन है। असल आप पे फर्ज ये है कि सर का कोई बाल भी सूखा ना रह जाए, वरना गुसल नहीं हुआ। हजरत अली इसीलिए बहुत छोटे बाल रखते थे, इतने छोटे कि आपके नाखून जितने छोटे, ताकि मेरा गुसल कभी जाया ना हो। फिर एक स्टेप पीछे लिया, हाथों में पानी लिया, एक स्टेप आगे हुए, और फिर पानी सर पे बहाया। फिर दूसरी दफा, फिर तीसरी दफा। खवातीन के बाल बहुत लंबे होते हैं, इसलिए हजरत आयशा से एक रवायत मनकूल है जिसमें उन्होंने खवातीन को रुख्सत लेके दी हुई है कि अगर उनके बालों में थोड़ा सा सूखा रह भी जाए तो गुजारा। लेकिन मेरी फिर भी सजेशन यही है, खवातीन भी अपने बालों को पूरी तरह वॉश करें। यहां तो कोई प्रॉब्लम? आम तौर पे मैं अगर जल्दी में ना हूं तो 3 दफा सर पे पानी बहाने के बाद, मैंने जब सर धोना है, शैम्पू लगाना है, मैं शैम्पू लगा के सनी सर हेड वॉश कर लेता हूँ, क्योंकि अभी हेड वॉश ही चल रहा था। इसके बाद अब 3 दफा दाएं जिस्म पे पानी फेंकना, और 3 दफा बाएं पे। जब आपके पास बाल्टी वाला सिस्टम है तो आपने वो डोल के साथ आप डोल भरेंगे, और दाएं बाएं हाथ से अपने दाएं जिस्म के हिस्से पर पानी फेंकेंगे 3 दफा। फिर बैठ के आमतौर पे नहा रहे होते हैं लोग, जब बाल्टी से नहाते हैं तो खड़े हों, और खड़े होके अपने कमर से नीचे इसी तरह 3 दफा पानी बहा लें। फिर इसी तरह बाएं तरफ। अगर आप शावर के नीचे हैं तो मैं ऐसे करता होता हूँ कि एक स्टेप पीछे ले चुका हूँ सर धोने के बाद, फिर हाथ के जरिए से दाखिल होता हूँ दोबारा से शावर में, हाथ ऊपर बुलंद करता हूँ ताकि मेरा पूरा हाथ गीला हो जाए, मेरे आर्म्स शोल्डर्स सारे वॉश होते जाएं, और जिस्म के राइट साइड मेरी शावर के नीचे आ जाती है। इससे मैं पूरे बॉडी को, राइट साइड को वॉश करता हूँ। जब वॉश कर चुका हूँ अच्छी, तो पहले 3 दफा पानी फेंकता हूँ हाथों में लेके राइट शोल्डर के ऊपर से। ठीक है, हाथों में जैसे सर पे फेंक रहा था, फिर मैं तीसरी दफा जब पानी फेंक रहा हूँ तब पानी के नीचे चला जाता हूँ, ताकि अगर 3 दफा पानी जिस्म पर बहाने से भी कोई जगह सूखी लगी है तो शावर के नीचे जाके अच्छी तरह से वो भीग जाए पूरी तरह से। स्पेशली आपकी जो थाई रीजन है बेटे, थाई अक्सर लोगों की सूखी रह जाती है। पूरे ध्यान से
हाथ का इस्तेमाल कर लें, थाई को अच्छी तरह से वेट करना ही करना। बाल बराबर भी हिस्सा सूखा रह गया तो गुसल आपका, और अपने पाँव तक, टखने तक पूरी उसको वॉश कर लिया। आप लोग माइंड आई होप नहीं करेंगे, समझाने के लिए मुझे सारी बात क्लियर करनी पड़ेगी। हमारे यहाँ अक्सर बॉयज, आई होप सारे ही ऐसा ना करते हो, लेकिन अक्सरियत तो मुझे पता है, हम लोग कोई अपनी टांगों की वैक्स नहीं करते। कुछ लोग करते हैं बॉयज में ज्यादातर, तो जो लोग करते हैं उनके लिए ये उतना मुश्किल नहीं है अपनी टांग को वॉश करना। जो लोग नहीं करते उनके लिए निस्बतन, क्योंकि बालों की वजह से भी सूखा रहने का खर्चा है, इसलिए आपने अच्छी तरह अपनी टांग पे हाथ के साथ पानी बहाना है, हाथ साथ फैलना चाहिए टांग पे, ठीक है। और फिर इसी तरह वापस एक स्टेप पीछे लेके मैं फिर हाथों पे पानी लेके, प्लीज तवज्जो से सुन लें, मैं उनको जो समझा, आपके पता नहीं आज तक के गुसल वैलिड हैंगे नहीं, लेकिन आपको पता होना चाहिए गुसल का तरीका। फिर से हाथों में पानी लिया, बाएं तरफ के जिस्म पे फेंका, और तीसरी दफा फेंकते वक्त फिर से शावर के नीचे चला गया और बाएं तरफ के जिस्म को अच्छी तरह से वॉश कर लिया। अब आप लोग पता नहीं बॉडी वॉश या कोई साबुन का जिस्म पे इस्तेमाल करते हैं कि नहीं। जब मैं इस तरह पानी प्रॉपर बहा चुका होता हूँ तो मैं बॉडी वॉश यूज करता हूँ। मैं उसको पूरे जिस्म पर फिर बॉडी वॉश करता हूँ, और एक दफा फिर से एक एक्स्ट्रा पानी के नीचे चला जाता हूँ ताकि बॉडी खुश हो जाए। इसके बाद क्या रह गया, पाँव धोने रह गए। क्या रह गया, मैं एंड पे इसलिए रख देता हूँ क्योंकि मुझे पता है छींटे पड़ ही रहे होते, बेशक आप टाइल वाले बाथरूम पे भी हो, बाद लोगों का ख्याल है अब टाइलों वाले बाथरूम में तो कीचड़ नहीं होती तो पाँव एंड पे वॉश करने की जरूरत नहीं, वुजू के साथ किए जा सकते हैं। मुझे लगता है नहीं, एंड पे करने चाहिए, मैं एंड पे ही करता हूँ। तो यहाँ पर मैं फेस वॉश, मुंह अगर नहीं धोया हुआ, यानी फेस वॉश, यहाँ मैं फेस वॉश इस्तेमाल कर लेता हूँ। मेरी आदत है बहुत सालों से, मैं जब भी नहाता हूँ दिन में 3 दफा अगर नहाऊंगा, तीनों दफा मैं ब्रश भी साथ कर जाता हूँ। तो मैं यहाँ पर ब्रश कर लेता हूँ, और फिर जब मैं बाहर निकलने वाला हूँ, अभी मैं बाथरोब नहीं पहना, जिसम गीला ही है, अब आम तौर पे शावर के पास ही बेसन भी लगा ही होता है, तो अब मैं बेसन पे जाके, यानी अलग जगह पर जाके, वॉशरूम वाली हमारे यहाँ तो चप्पल पहनने का रिवाज है, आई होप सबके यहाँ होगा, तो वो जरा सा साइड पे खड़ा हुआ तो छींटे पड़ने का कॉन्सेप्ट खत्म हो गया। अब बेसन पे मैं अपने पाँव धो लेता हूँ, जैसे धोने का तरीका है। अब मैं बाथरोब पहनता हूँ, अपने आप को अच्छे से सुखा लेता हूँ। सुखाने के बाद बाहर निकलते साथ ही जो वुजू के बाद की दुआएं हैं, अंदर तो नहीं वो पढ़ सकते ना, बाहर निकल, तो इसी तरह वॉश जो वुजू से पहले की दुआएं वो भी अंदर नहीं पढ़ सकते, तो वॉशरूम में दाखिल होते हुए होने से पहले वो दुआएं पढ़ ली जाती है। आई होप मैंने एक आसान तरीका बता दिया है वुजू और गुस्ल करने का। अब आप अगर पहले को गलती करते भी थे, अल्लाह उससे आपको माफ करे, आइंदा गलती इंशाल्लाह नहीं करेंगे। ये उन्होंने वही तरीका लिख दिया, नेग्लेक्टिंग एनी ऑफ दी स्टेप्स, इससे गुसल नहीं होता। तयम्मुम ड्राइव, अगर पानी अवेलेबल नहीं, अब क्या करें, अब आप पे गुसल भी वाजिब है तो आप तयम्मुम कर सकते हैं। वो क्या तरीका है, पानी अवेलेबल नहीं है, कुरान कहता है जब पानी अवेलेबल ना हो और या पानी इस्तेमाल करने से आप बीमार पड़ जाएंगे। अब इसका ये मतलब नहीं है ठंडा पानी है मुझे बुखार ना हो जाए, आप ऑलरेडी बुखार में है, न्यूमोनिया हुआ हुआ है, अब आप नहीं नहा सकते, पानी ठंडा है, तो ये आप पे वैलिड है, वरना वैलिड, वरना पानी अवेलेबल है तो तयम्मुम नहीं करना, पानी से इस्तेमाल करना है। या आप नहाएंगे, जब आप गुसल कर रहे होंगे या वुजू कर रहे होंगे, तो उसी में एनिमी अटैक कर देगी, भाई इधर तवज्जो दे ले, तो तूने जोक मारना है ना, थोड़ी देर बाद मुंह में, तो बड़ी देर से कोशिश कर रहा है उसको बात करने की, बार बार देख लेता है कि मैं देख रहा हूँ, फिर इधर हो जाता है। अभी बड़ा सर झुका के कोशिश कर ली है बात, उसको मुझे लगता है नहीं समझ आई होगी, दोबारा चल कह ले, मैं रुक जाता हूँ 2 मिनट, कह ले उसको जो कहना है। नहीं कहना तो बर्दाश्त कर लो, इस बात को समझा रहा हूँ कोई बात, सुन रहा था और सुन रहा था में फर्क होता है। कुरान कहता है अगर पानी ना मिले तो यमुम कर लो, उसका भी तरीका क्या है, नियत बनाए, दोनों हाथ लाइटली पाक मट्टी पर रखें, उनसे चेहरा साफ कर लें, और दोनों को वापस रखें, उस पे एल्बोस तक ले जाएं और आपका तयम्मुम हो गया। बाद लोग इसमें पाँव का इजाफा भी करते हैं, तो मैं आपको तरीका बता देता हूँ तयम्मुम का जो मुझ तक पहुंचा हुआ है। आप पानी मट्टी कैसे लेते हैं, और आई होप ऑनलाइन वाले भी समझ जाएंगे। आप अपनी हथेलियां पूरी खोल के मट्टी के ऊपर ऐसे रखते हैं जैसे आप वैसे कहीं भी दीवार पे हाथ रखेंगे या जमीन पे हाथ रखेंगे, ऐसा नहीं है कि मट्टी हाथों में लेनी है। और फिर जब आप मट्टी ले लिया, आपके हाथों से कुछ ना कुछ मट्टी चिपक चुकी होगी, तब आप हाथ हवा में बुलंद करते हैं, और जैसे आम तौर पे हम हाथ झाड़ते हैं वैसे नहीं झाड़ते, सिर्फ दोनों हाथों को ऐसे आपस में टकराते हैं, ताकि अगर कोई एक्स्ट्रा मट्टी ऐसी आ गई है जो नहीं आनी चाहिए थी वो झड़ जाए। अभी भी आपने हाथों को देखेंगे तो मट्टी वाले नजर आएंगे, लेकिन ये इतनी कम मट्टी होगी कि सिर्फ चमक नजर आएगी, मट्टी नहीं नजर आ रही होगी आपको। अब उसको आप अपने माथे पे फेरते हैं, माथे से लेके चेहरे तक ऐसे फेरते हैं। और ये ऐसा नहीं है कि वो आप कोई मड मास्क लगा रहे हैं तो अच्छी तरह रगड़ रगड़ के मट्टी लगनी चाहिए, आराम से आप चेहरे पे जैसे मसा कर रहे हो वैसे मट्टी फेरते हैं।
پھر دوبارہ مٹی لیتے ہیں، پھر جاڑتے ہیں، پھر ایلبوز تک ایسے کر لیتے ہیں، اور پھر اس کے بعد دوبارہ لیتے ہیں، اور بعض لوگوں کا خیال ہے کہ پاؤں پہ بھی الٹے پاؤں پہ مسا کر لیا جاتا ہے. یہاں تک کوئی پرابلم؟ حضرت علی کا بڑا مشہور قول ہے کہ عقل کی اگر میں مانتا تو پاؤں کے نچلے تلوے کا مسا کرتا، میں اوپر کا مسا کرتا ہوں کیونکہ میں اللہ کی مانتا ہوں، اپنی عقل کی نہیں مانتا. نماز کی شرائط بیٹے، نیت لازمی ہے. آپ کو پتہ ہی نہیں ہے آپ کون سی نماز پڑھ رہے ہیں تو آپ پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں. پھر جو نیت از لازمی. نیت کیا ہے؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ نفل پڑھ رہے ہیں، نفل کی نیت ہونی چاہیے. فرض پڑھ رہے ہیں، فرض کی نیت ہونی چاہیے. زہر پڑھ رہے ہیں، زہر کی نیت ہونی چاہیے. اثر پڑھ رہے ہیں. اب کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ نے کھڑے ہو کے کہنا ہے میں پڑھ رہا ہوں 4 فرض اثر نماز کی، امام فلانے کے پیچھے قبلہ رخ ہو کر اللہ اکبر؟ یہ کوئی لازمی نہیں ہے. بالکل مجھے تو یہ اچھا ہی نہیں لگتا، میں آپ کو بڑی فرینکلی بتا رہا ہوں. حالانکہ ہماری مسلمانوں کی اکثریت نہ صرف اس کی قائل ہے، وہ کہتی ہے نہ کرو، نماز نہیں ٹھیک ہوتی. مجھے لگتا ہے اللہ کے رسول کوئی روایت نہیں ثابت کرتی اللہ کے رسول سے اس بات کو صلی اللہ علیہ وسلم. دل، نیت دل کے ارادے کا نام ہے. کس کا نام ہے؟ منہ زبانی بولنے کی کوئی ضرورت نہیں. آپ بول لیتے ہیں، آپ کو اچھا لگتا ہے بولیں 100%، کوئی روک نہیں رہا اس سے. لیکن یہ جو ہمارے ہاں ایک ریچول ہی بن گیا ہے کہ جناب اونچی آواز سے نعرہ مارتے، نعرہ حیدری کے ٹائپ، جیسے نعرہ حیدری اللہ اکبر، یعنی سوری نعرہ تکبیر اللہ اکبر، جیسے ایسے نعرے نہیں مارتے. وہ نماز کی نیت بھی اب ایسے نعروں کی صورت میں چل پڑی ہے. اللہ کے بندو، اگر بول کے بھی نیت کرنی ہے تو منہ زبانی کر لو یار. مجھے بول کے والی نیت پر ایک ذاتی طور پہ ایک اور چیز بھی جو عجیب لگتی ہے، وہ کیا لگتی ہے؟ ہمارے یہاں کئی حافظ ہوتے ہیں، وہ قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں، ان کو پتا ہوتا ہے کیا پڑھ رہے ہیں. ہمارے یہاں کئی بچے ہوتے ہیں، وہ کہہ رہے ہوتے ہیں سر میں سن رہا ہوں، وہ ایکچولی ان کو پتا لگ رہا ہوتا ہے میں کیا بول رہا ہوں. کئی لوگ ہوتے ہیں دیکھ کے لکھ رہے ہوتے ہیں، پتا ہوتا ہے کیا لکھ رہے ہوتے ہیں. وہ تو مسل میموری بن جاتی ہے. تو اس کا مطلب دل سے نیت کرتے نہیں ہے، بول کے کر جاتے ہیں. آئی ڈونٹ لائک دس. دل میں نیت لازمی ہونی چاہیے. بولنا ہے بولیں، نہیں بولنا نہ بولیں، آپ کی مرضی. سر سمجھ آ گئی ساری بات؟ سر آپ کو سمجھ آئی میں نے کیا بولا ہے؟ آپ کا تو کہیں اور دھیان تھا، سمجھ کیسے آ گئی؟ اچھا سن رہا تھا نا ساتھ. وہ جیسے قرآن نہیں ہم سن رہے ہوتے تراویح میں، دھیان کہاں ہوتا ہے؟ خیر آخری بات آج کی، بفور ون مسٹ ہیو دی انٹینشن ٹو آفر اسپیسیفک پریئر. یہ نیت کی ایکسپلینیشن آ گئی. تو ہمارے پاس کیا آ گیا بیٹے؟ صفائی ہونی چاہیے جسم کی، کپڑوں کی، جگہ کی. سب کے لیے ریفرنسز ہیں ہمارے پاس. جسم کی کیسے ہوگی؟ وضو، غسل یا تیمم سے، تینوں میں سے ایک چیز جو بھی وہاں پر فرض ہے. کپڑوں کی صفائی، کپڑے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے فَثِيَابَكَ فَطَّهِّرْ، کیا ہے؟ فَثِيَابَكَ فَطَّهِّرْ، اپنے کپڑے صاف پاک رکھو. پلیس جگہ صاف ہونی چاہیے، اور میرا جگہ صاف کرو لوگوں کے لیے جنہوں نے رکوع کرنا اور سجدے کرنے ہیں. پھر آخری چیز، یہ سطر کو بھی کنکلوژن سے پہلے ہونا چاہیے. سطر کیا ہوتا ہے؟ جسم کا وہ حصہ جو آپ کا ہر حال میں چھپا ہونا چاہیے، جو آپ کی ذات کے علاوہ کوئی نہیں دیکھ سکتا. ناٹ ایون یور مدر اور یور فادر. آپ کی بہن بھائی نہیں جس کو دیکھ سکتے. آپ اس حصے کے جو چھپاتے ہیں نماز پڑھتے وقت بھی، نماز بھی اس حصے کو چھپا کے کرنی ہوتی ہے. سوائے آپ کی ذات کے نو بڈیز. آپ پہ گناہ ہے اگر آپ اس کو دیکھتے ہیں کسی کو، یا آپ کی طرف سے کوئی اور دیکھتا ہے. مردوں کا سطر کیا ہے؟ گھٹنے سے لے کے ناف تک، بیلی بٹن جس کو آپ کہتے ہیں. تو آپ جم جاتے ہیں تو وہ کہاں تک ٹراؤزر پہن کے تو آپ وہ باڈیاں دکھا رہے ہوتے ہیں. اپنی تصویریں کہاں ہیں؟ وہ حسین حرام ہے وہ تصویر جو اس نے ڈی پی پہ لگائی ہوئی ہے. مسلسل گناہ ہے. سمجھانا اس کو. سر نے بتایا سطر یہاں تک ہوتا ہے. سلمان خان دیکھتے ہیں نا لوگوں، ریسلنگ دیکھتے ہیں، دیکھنا بھی حرام، دکھانا بھی. مرد کے لیے یہ حرام ترین چیز، یعنی بالکل کیٹیگوریکلی ناف سے لے کے گھٹنوں تک آپ کی بیٹی نہیں دیکھ سکتی. گھروں میں اکثر عادت ہوتی ہے، ہمارے اپنے گھروں میں عادت تھی. ہمیں جب عقل آئی تب ہم نے اپنے بڑوں کو سمجھایا. وہ والدین اکثر کیا شارٹس پہن کے پھر رہے ہوتے ہیں، بچے بھی اور بڑے بھی. ساتھ دھوتی پہننے کا رواج، تو وہ کہاں باندھی ہوتی ہے؟ ناف سے نیچے. حرام. آپ گھر میں شارٹس لے کے دیے ہوتے ہیں، بہن بھی پھر رہی ہے، بھائی بھی پھر رہا ہے، ماں بھی ہے، بیٹا بھی ہے، بالکل حرام. آپ کے شارٹس گھٹنوں سے نیچے نہیں ہے. یعنی آپ بیٹھ، بعض شارٹس ہوتے ہیں جی گھٹنوں تک ہوتے ہیں، آپ بیٹھتے ہیں تو وہ شارٹس تھائی تک آ جاتے ہیں. حرام، نجائز، منع. جیسے اس کو نہیں پتا تھا آج سے پتا کر لے. دھیان میں رکھے اس بات کو. آپ کا گھر میں باپ دادا بھی اگر یہ کرتا ہے اس کو منع کریں بھائی یہ سطر نہیں دیکھ، حرام ہے، میں دیکھ نہیں سکتا، آپ دکھا نہیں سکتے. اچھا بھائی کیا حال ہے؟ اب اگلی کلاس جوائن کریں تو ختم ہونے لگی. ٹھیک ہے. پھر صدر کے بعد عورتوں کا صدر کیا ہے؟ اس میں اختلاف ہے. اکثریت جس کو مانتی میں بتا دیتا ہوں. یہاں سے لے کے کلائی سے لے کے
टखने तक सारा जिस्म ढका होना चाहिए, यानी हाफ स्लीव्स, स्लीवलेस शर्टें घरों में लड़कियां पहनती हैं यार। आई डोंट नो के वालिदैन को पता नहीं है शायद, बाप बेटी के सामने कैसे ऐसे एक दूसरे के सामने हो सकते हैं, पता नहीं है, शायद अक्ल नहीं है, नॉलेज नहीं, ज्यादातर को शायद इल्म नहीं है। तो मैंने आपको आज इल्म दे दिया है। सतर है ये। लोगों को लगता है सिर्फ सीना ढांपना या नाप से नीचे टखने तक जहाँ ढांपना यही औरत का सतर है। नो बेटे, औरत का सतर इससे ज्यादा है। औरत का सतर इससे, ये स्लीवलेस शर्टें घरों में पहनना, वो पैजामास के नाम पे, स्लीपिंग सूट के नाम पे, बिल्कुल भी जायज नहीं। एक लड़की दूसरी लड़की के सामने भी नहीं पहन सकती। हमारे यहाँ ये जो रिवाज है इंतहाई गंदा और घटिया रिवाज है। मैं फिर से रिपीट करता हूँ ताकि आप गौर से सुन ले। चुप कर जाओ, चुप कर जाओ, मैं कुछ बता रहा हूँ। इंतहाई गंदा और घटिया रिवाज है, लड़कियां इकट्ठी वॉशरूम में चली जाती हैं और लड़कियां चेंजिंग रूम में इकट्ठी चली जाती हैं एक दूसरे को ड्रेसअप करने के लिए। पार्लर्स पे इस्तेमाल होता है जो कुछ, ये जो पार्लर से वैक्सिंग कराने का रिवाज है, इंतहाई गंदा और घटिया रिवाज है। हम सब इसमें नंगे हैं। हमारा ये, इसका क्या मतलब है, हम सब के घरों में होता होगा वैक्सिंग कराना, और इट इज टोटली हराम। कोई मर्द दूसरे मर्द के सामने नहीं अपने सतर को दिखा सकता, कोई औरत दूसरी औरत के सामने नहीं दिखा सकती। बहुत शौक है करने का, खुद सीख के कर लो, लेकिन प्लीज हराम है ना इसमें पड़ो। दैट वाज द कंक्लूजन ऑफ टुडेज, बल्कि सॉरी, इसमें नहीं कंक्लूजन करता। ये लास्ट, चलो यहीं पे कंक्लूड कर देता हूँ यार। दैट्स ऑल फॉर टुडे, यहाँ से आगे कल करेंगे।